बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है एक्सकवेशन। यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि एक्सकवेशन होता क्या है, इन एक्सकवेशन को डिफाइन करेंगे। इसके बाद एक्सकवेशन के रिलेटेड हज़र्ड्स कौन कौन से हैं वो देखेंगे कि कौन कौन से हज़र्ड्स हमें पेश आते हैं जब हम एक्सकवेशन कर रहे होते हैं। और फिर हम इसके बाद पढ़ेंगे कि व्हाट आर द प्रिकॉशनरी मेजर्स दैट वी आर टेकिंग व्हेन वी आर कैरिंग आउट एक्सकवेशन। तो आते हैं डिफिनीशन की तरफ कि एक्सकवेशन होता क्या है। तो एक्सकवेशन इज द एक्ट और प्रोसेस ऑफ डिगिंग, स्पेशली व्हेन समथिंग स्पेसिफिक इज बीइंग रिमूव्ड फ्रॉम द ग्राउंड। एक्सकवेशन बहुत सिंपल है कि डिगिंग करना, खुदाई करना, गड़ा खोदना और साइल को या राख को रिमूव कर देना, इसको हम एक्सकवेशन कहते हैं। ठीक है, एक्सकवेशन दो टाइप्स का होता है, यानी मैकेनिकल भी होता है और मैनुअल भी होता है। तो मैकेनिकल जो है वो एक्सकवेटर के ज़रिए, एक मशीनरी के ज़रिए होता है, और मैन मेड जो हाथों से हम करते हैं, जो इंसान करता है, तो उसको हम मैन मेड कहते हैं, मैनुअल कहते हैं। तो मैनुअल एक्सकवेशन होता है और मैकेनिकल एक्सकवेशन होता है। हज़र्ड्स की तरफ आते हैं कि एक्सकवेशन के दौरान हमें कौन कौन से हज़र्ड्स का सामना होता है। तो वो हज़र्ड्स ये हैं एक्सकवेशन के दौरान कि सबसे पहला और सबसे बड़ा जो हज़र्ड है वो अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ का होता है। और अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ का मतलब है कि जब हम एक्सकवेशन कर रहे होते हैं तो ज़मीन के अंदर, एक्सकवेशन के अंदर अगर यूटिलिटीज़ होते हैं, मिसाल के तौर पर इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं, केबल्स होते हैं, वाटर लाइंस होते हैं, सेवरेज लाइंस होते हैं, पाइप्स होते हैं, कैनल्स होते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है। और अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ का ये एक हज़र्ड है जो कि एक्सकवेशन के अंदर हमें, एक्सकवेशन के दौरान हमें पेश आ सकते हैं। ये हज़र्ड है। और दूसरा सबसे बड़ा हज़र्ड जो है वो केव इन एंड कोलैप्स का है। केव इन एंड कोलैप्स का मतलब है कि एक्सकवेशन के एजेस जो हैं वो अपने अंदर जो है वो गिर जाते हैं, यानी पाल हो जाते हैं, एक्सकवेशन के अंदर गिर जाते हैं, गिर पड़ते हैं। तो ये कैव्स इन एंड कोलैप्स, और बंदों को जो है, लोगों को जो है, एम्प्लॉइज को जो है वो एंट्रैप और एनगल्फ कर सकते हैं। तो कैव इन एंड कोलैप्स का दूसरा सबसे बड़ा हज़र्ड है एक्सकवेशन के दौरान। तीसरा नंबर हज़र्ड है हमारे पास पाल अप मटीरियल एंड एडजेसेंट स्ट्रक्चर्स। पाल अप मटीरियल या पाल अप पोर्शन का हज़र्ड है तीसरे नंबर पे, कि वहाँ पे एक्सकवेशन की एज से कोई बंदा नीचे गिर सकता है, या मटेरियल जो कि आसपास पड़े हुए होते हैं एक्सकवेशन के साथ वो नीचे गिर सकते हैं। तो ये भी एक हज़र्ड है। बायोलॉजिकल हज़र्ड्स हो सकते हैं, वहाँ पे सांप हो सकते हैं, बिच्छू हो सकते हैं, मक्खियाँ वगैरह, ये बायोलॉजिकल हज़र्ड्स हैं और ये भी हो सकते हैं। फ्लडिंग भी एक हज़र्ड है एक्सकवेशन के दौरान। जब बारिश हो रही होती है और पानी बाहर से जो है वो एक्सकवेशन के अंदर दाखिल हो रही होती है, तो फ्लडिंग का शक्ल इख्तियार कर लेता है, सैलाब का शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। या एक्सकवेशन के अंदर जो पाइप वगैरह, वाटर लाइंस होते हैं, सीवरेज होती हैं, तो उनको अगर मशीनरी के जरिए हम हिट कर दें और वो लीक हो जाए तो इससे भी फ्लडिंग हो सकता है। तो फ्लडिंग भी वो ड्राउन कर सकता है बंदों को, तो फ्लडिंग भी एक हज़र्ड है। पूर वेंटिलेशन, अगर कन्फाइंड स्पेस का शक्ल इख्तियार कर ले ये एक्सकवेशन, तो वहाँ पे पूर वेंटिलेशन का मसला हो सकता है। मतलब प्रॉपर वेंटिलेशन ना हो तो पूर वेंटिलेशन जो है ये भी एक हज़र्ड है। ठीक है, तो हज़र्ड्स को कंटिन्यू करेंगे। हज़ार्डियस एटमॉस्फेयर, मिसाल के तौर पर वहाँ पे हज़ार्डियस गैसेस है, हज़ार्डियस सब्सटेंसेस है एक्सकवेशन के अंदर, H2S है या कोई और गैस है जो कि नीचे जमा होना शुरू हो जाता है, तो हज़ार्डियस एटमॉस्फेयर बन जाता है। हज़ार्डियस गैसेस, हज़ार्डियस सब्सटेंसेस, हज़ार्डियस एटमॉस्फेयर, ये एक्सकवेशन का एक और हज़र्ड है। डस्ट एंड नॉइज़, वहाँ पे मशीनरी के जरिए मैकेनिकल एक्सकवेशन जब हम कर रहे होते हैं तो नॉइज़ प्रोड्यूस हो रहा होता है और डस्ट प्रोड्यूस हो रहा होता है, कि जब हम साइल को रिमूव कर देते हैं तो मुसलसल डस्ट प्रोड्यूस हो रहा होता है, और डस्ट और नॉइज़ का ये एक हज़र्ड है। नॉइज़ भी प्रोड्यूस हो रहा होता है, तो डस्ट एंड नॉइज़ का भी हज़र्ड मौजूद होता है एक्सकवेशन के अंदर। इसके लिए हमने प्रॉपर जो है वो कंट्रोल मेजर्स लेने हैं, उनको एलिमिनेट करना है, और PPEs का इस्तेमाल करना है, डस्ट मास्क का इस्तेमाल करना है। दूसरा हज़र्ड जो है वो नियर बाय ट्रैफिक व्हीकल्स। एक्सकवेशन है और इसके आसपास जो है वो ट्रैफिक हो, व्हीकल्स हो, गाड़ियाँ चल रही होती हैं, तो ये भी एक हज़र्ड है। इससे कोलिजन हो सकता है, वो गिर सकते हैं, वो एजेस को कोलैप्स कर सकते हैं, तो ये भी एक हज़र्ड है।
سائل اسٹیبلٹی، سائل انسٹیبلٹی اینڈ سلائڈنگ. سائل اگر انسٹیبل ہیں تو یہ انسٹیبلٹی سائل کا جو ہے یہ بھی ایک ہزارڈ ہے، کیونکہ یہ کولیپس ہو سکتا ہے، ایجز جو ہے وہ پال ہو سکتے ہیں، گر سکتے ہیں. تو سائل انسٹیبلٹی اور سلائڈنگ جو ہے وہاں پہ سلائڈنگ کا پھر خطرہ ہوتا ہے، تو سلائڈنگ اور سائل انسٹیبلٹی جو ہے یہ بھی ایک ہزارڈ ہے. دوسرا انگلپمنٹ اینڈ انٹریپمنٹ، وہاں پہ جو چیزیں ہوئے ہوتے ہیں، مثال کے طور پر فلڈنگ ہوتا ہے یا مٹیریلز ہوتے ہیں یا ایجز گر جاتے ہیں، تو بندوں کو وہاں پہ امپلائز کو انگلپ اور انٹریپ کر دیتے ہیں. تو انگلپمنٹ اور انٹریپمنٹ کا بھی حضرت ہوتا ہے ایکسکیویشن کے اندر. ویدر کنڈیشن، ایکسٹریم ویدر کنڈیشنز، اگر یہاں پہ بارش ہو رہی ہے یا سردی ہے یا بہت زیادہ گرمی ہے تو ایکسٹریم ویدر جو ہے یہ بھی ایک حضرت ہے ایکسکیویشن کے اندر. ایکسکیویشن کنٹرول میجرز کی طرف آتے ہیں، تو کنٹرول میجرز جو ہیں وہ یہ ہیں کہ سب سے پہلے جو ہے ہم نے پری پلاننگ آف دا ایکسکیویشن سے پہلے ہم نے پری پلان کرنا ہوتا ہے چیزوں کو، کہ ہم نے کیا کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، ایکسکیویشن کے دوران ہم نے کیا کیا کرنا ہے، کس طرح ہم نے کام کو کیری آؤٹ کرنا ہوتا ہے. تو سارا پلاننگ کے ساتھ ہم چلیں گے، اور پری پلاننگ ضروری ہوتا ہے ایکسکیویشن سے پہلے. یہ ایک پریکاشنری میجر ہے. دوسرا نمبر ڈیولپمنٹ آف رسک اسسمنٹ. رسک اسسمنٹ، پراپر رسک اسسمنٹ بنائیں گے کہ کون کون سے ہزارڈز موجود ہیں سائٹ کے اندر، ایکسکیویشن کے اندر کون کون سے ہزارڈز ہمارے سامنا ہو سکتا ہے ہمارے ساتھ ان کا. تو ان کے مطابق جو ہے ہم رسک اسسمنٹ کو کنڈکٹ کریں گے، ڈیولپ کریں گے، اور پھر کام شروع کریں گے. پرمٹ، یہ ان یوزول ایکٹیویٹی ہے ایکسکیویشن، تو اس کے لیے پرمٹ ضروری ہوتا ہے. تو پرمٹ کا لینا بھی، پرمٹ ورک جو ہے وہ بھی ضروری ہے، اور وہ بھی ایک پریکاشنری میجر ہے. ٹیسٹنگ آف سائل، ہمارے ساتھ میٹل ڈیٹیکٹرز ہوں یا سائل کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اکوپمنٹس ہو، ٹولز ہو، کہ سائل کو ہم ٹیسٹ کریں کہ کس حساب سے ہم نے جو ہے وہ ایکسکیویشن کو کیری آؤٹ کرنا ہے. تو سائل ٹیسٹنگ بھی ہونی چاہیے ہمارے ساتھ. ریگولر انسپیکشن آف دا ایریا، ایکسکیویشن جس ایریا کے اندر ہو رہا ہے اس کا ریگولر انسپیکشن کریں گے، اس کو ریگولرلی انسپیکٹ کریں گے کہ کہیں پہ کوئی مس ہیپننگ نہ ہو. آئیڈینٹیفیکیشن آف انڈر گراؤنڈ یوٹیلیٹیز، جو انڈر گراؤنڈ یوٹیلیٹیز، چونکہ سب سے بڑا خطرہ ہزارڈ وہاں پہ انڈر گراؤنڈ یوٹیلیٹیز کا ہوتا ہے، تو ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا سب سے پہلے، ایکسکیویشن سے پہلے ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا میٹل ڈیٹیکٹر کے ذریعے یا میپ کے ذریعے. تو وہاں پہ پھر میکینیکل ایکسکیویشن نہیں ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک پریکاشنری میجر ہے کہ ہم آئیڈینٹیفائی کر دیں انڈر گراؤنڈ یوٹیلیٹیز کو. آگے ہم کہتے ہیں پروٹیکشن آف دا سائڈ وال، سائڈ والز کا پروٹیکشن کرنا. وہ ہم سلوپنگ کے ذریعے کر سکتے ہیں، ہم بینچنگ کے ذریعے کر سکتے ہیں، ہم شورنگ کے ذریعے کر سکتے ہیں، یا ٹرانچنگ یا شیلڈنگ کے ذریعے کر سکتے ہیں. سلوپنگ کہتے ہیں کہ اسی طرح سلوپ بنا دینا ایکسکیویشن کو اور وغیرہ. یہ شورنگ بھی ہوتا ہے، شیلڈنگ بھی ہوتا ہے، ٹرینچنگ بھی ہوتا ہے. تو ان چیزوں سے یہ والز کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کر دیتی ہیں، اور پھر یہ کولیپس نہیں ہوتا ہے. تو یہ بھی پروٹیکشن آف دا سائڈ والز، یہ بھی ایک پریکاشنری میجر ہے. سوٹیبل اکوپمنٹ، ہمارے پاس اکوپمنٹس ہونی چاہیے. جو اکوپمنٹس چاہیے ہوتا ہے، جو ٹولز کام آ رہے ہوتے ہیں، تو وہ سب چیزوں کا ہمارے پاس اویلیبلٹی شور کرنا ہے پہلے، اور یہ بھی ایک پریکاشنری میجر ہے. آئیڈینٹیفیکیشن آف لائٹننگ، سفیشینٹ لائٹننگ، مطلب ہمارے ساتھ سفیشینٹ لائٹننگ ہو. اگر ایکسکیویشن بہت زیادہ ہو، گہرا ہو، وہاں پہ پور لائٹننگ کا مسئلہ آ سکتا ہے، تو ہمارے ساتھ سفیشینٹ لائٹننگ بھی ہوں. ڈیواٹرنگ ارینجمنٹس، واٹر کو ریموو کرنا، اس کے لیے ہمارے پاس سوٹیبل ارینجمنٹ ہو، تو تاکہ ہم ایکسکیویشن کو جب وہ ڈیپ چلا جائے تو ہم ٹائملی ہم اس کو ڈیواٹر کر سکتے ہیں، یا پانی کو، غیر انوانٹیڈ پانی کو جو ہے وہ نکال سکتے ہیں. پروویژن آف بیریئرز، یعنی سائن بورڈز لگنے چاہیے، بیریئرز لگنے چاہیے کہ اناترائز پرسنز کا وہ انٹری ہم روک سکیں. سیف ایکسیس اینڈ اگریس، ہر 25 فیٹ یا 5.6 میٹر کے بعد جو ہے اگر ایکسکیویشن بہت زیادہ ہوں تو ہر 25 فیٹ کے بعد جو ہے ہم نے سیف ایکسیس اور ایگریس کا پوائنٹس جو ہے وہ شور کرنا ہوتا ہے کہ وہاں پہ سیف ایکسیس اور ایگریس موجود ہوں. آگے دیکھتے ہیں انسٹالیشن آف سائن بورڈ. سائن بورڈز ہم نے ڈسپلے کرنا ہوتا ہے، یہ بھی ایک پریکاشنری میجر ہے تاکہ لوگوں کا جو ہے وہ آنا جانا کم ہو سکے. ریموول آف ویسٹ مٹیریل، ویسٹ مٹیریل جو بھی جمع ہو رہا ہو، ایکسکیویٹ کر رہے ہوتے ہیں ہم، تو ان کو ریموو کرنا ہوتا ہے ٹائملی.
प्रॉपर वेंटिलेशन हो, मतलब पुअर वेंटिलेशन आ सकता है अगर हम डीप चले जाएं या कन्फाइंड स्पेस का शक्ल इख्तियार कर जाएं, तो प्रॉपर वेंटिलेशन हमारे साथ होना चाहिए. यूज ऑफ अप्रोप्रिएट पीपीईज, डस्ट के लिए, वाइब्रेशन के लिए, नॉइस के लिए, उन चीज़ों के लिए प्रॉपर पीपीईज हमने यूज़ करने होते हैं, उनको इंश्योर करना होता है. अवेलेबिलिटी ऑफ फायर एक्सटिंग्विशर, खुदा न ख्वास्ता अगर अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ हैं तो वहाँ पे फायर लगने का खदशा है, ख़तरा है, तो वहाँ हमारे साथ फायर एक्सटिंग्विशर्स होना चाहिए. और नो अनऑथराइज्ड एंट्री, और जो भी बंदा अनऑथराइज्ड है उसका एंट्री ना हो, ये भी एक प्रिकॉशनरी मेजर्स है. तो आज हमने पढ़ा कि एक्सकवेशन होता क्या है, एक्सकवेशन के रिलेटेड हजर्स कौन कौन से हैं, और प्रिकॉशनरी मेजर्स हम कौन कौन से हमने लेने होते हैं. थैंक यू, होप यू हैव अंडरस्टूड.